अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब। आई होप कि आपका दिन बहुत ही अच्छा गुजर रहा हो एंड आपके दिन को मज़ीद अच्छा, खुशगवार, बेहतर, टिप टॉप बनाने के लिए हम आपके साथ लेके आए हैं नावल की न्यू वीडियो, मतलब न्यू एपिसोड। हम इसको रीड आउट करेंगे। जैसे कि आपको पता है कि हमने इसके बाद क्या कहना है, आप पिछली वीडियो में सुन चुके होंगे, सो हम नहीं बोलेंगे, हम इसको रीड आउट करेंगे। आप प्लीज़ इंजॉय कीजिएगा। चैनल को जल्दी से सब्सक्राइब कर दें, बेल आइकन प्रेस कर दें, वीडियो को लाइक शेयर कमेंट लाजमी करें। आपकी राइटर एथर इबा अफजल इबा। सो हम इसको रीड आउट करते हैं। हम बहुत ज़्यादा बोल रहे हैं, स्टार्ट लेते हैं। फोर्स मैरिज, एक्शन बेस्ड, थ्रिल, फनी, मोस्ट रोमांटिक, गैंगस्टर बेस्ड नावल साइकोलॉब इस कलम इबा अफजल, एपिसोड 9। ऑल राइट्स आर टू डू नावल प्लेटफॉर्म स्ट्रिक्टली प्रोहिबिटेड टू कॉपी पेस्ट। अस्सलाम वालेकुम। इसके सीने में छुपे अनाया बामुश्किल सांस ले पा रही थी। वहीं यशब की गिरफ्त इस पर हद दर्जा सख्त थी, जिस पर अनाया कराह कर रह गई थी। यशब की आंखें शिद्दत जज्बात से सुरख हो चुकी थी। मुझे छोड़ो। अनाया इसके सीने पर अपना नरम मोमी हाथ रखती बामुश्किल सांस खींचती हुई बोली थी, खामोश स्वीटहार्ट। जबकि यशब पर इसकी बात का कोई असर नहीं था। वो हनूज इसे खुद में पीछे अपना गुस्सा कम करने की कोशिश कर रहा था। स्वीटहार्ट, मैंने निकाह वाले दिन आपसे एक बात कही थी ना। ये शब्द 2 उंगलियों से इसका चेहरा ऊपर को करता अपनी बोझल ज़दा आंखें इसकी ब्राउन सहमी आंखों में गाड़ता इसकी जान लेने के दर पर था। इसकी कुर्बत पर वो ऊपर से इसकी हाथों के लिमिट्स ने अनाया की रीढ़ की हड्डी में सनसनाहट की थी। वो हनूज खामोशी से बस देखे जा रही थी। जो चीज़ येशब की है फिर वो किसी और की नहीं रहती। तुम तो फिर मेरी स्वीटहार्ट हो, इसलिए तुम्हारी ये लास्ट वार्निंग है। इसकी आंखों में फैले खौफ और सवाल को पढ़ता वो सर्द लहजे में बोलता अनाया पर रकत तारी कर गया था। अनाया का दिल जोर से धड़का था। यशब की बोलती आंखों ने जैसे अपनी बात की तईद चाही थी, तो फौरन अनाया ने इस बात में सर हिलाकर इस शेर से फरार हासिल करना चाही थी। लेकिन शायद वो इस मूड में नहीं था, इसलिए वहाँ मौजूद बेड की जानिब इसे साथ लिए बैठ चुका था। जाओ यहाँ से प्लीज़। अनाया बेड पर बैठती रोनी सूरत बनाए बोली थी, जिस पर यशब को इस पर ढेरों प्यार आया था। इसकी गोद में सर रखे वो आंखें बंद करते अनाया का हाथ पकड़ता अपने बालों पर रख चुका था। अनाया के जिस्म में जैसे करंट सा दौड़ा था। इसका लेमस पाकर धड़कनों में इंतशार बरपा हुआ। सर में दर्द है मेरे, बालों में उंगलियां चला दो। इसकी नई फरमाइश सुनते अनाया की आंखें फैली थी। कहाँ वो इसे जाने को बोल रही थी और कहाँ वो नई फरमाइशें कर रहा था। अनाया ने वैसे ही किया था। इसका नरम लिमस पाकर यशब के तने हसाब कुछ पुरसुकून हुए थे। आप वाकई पुलिस में हैं। अपने छोटे से दिमाग में आने वाले ख्याल को वह आवाज़ देती यशब से पूछ बैठी थी, जिसके होंठ अब मुस्कुराहट में ढले थे। ASP हूँ, मुख्तसर जवाब देता वो आंखें खोल इसके तासरात चेक करने लगा था, जो पल में बदले थे। अब वो कुछ सोचने लगी थी। क्या आप ड्यूटी नहीं करते? इसके सवाल पर यशब ने बामुश्किल अपनी हंसी जब्त की थी। दूसरों की बीवियां तो चाहती हैं इनका शोहर काम ना करे, इनके साथ टाइम स्पेंड करे, और तुम मेरी ड्यूटी का पूछ रही हो। इसकी छोटी सी नाक पर लपकता वो पीछे होता शौकी से बोलते अनाया को सुरख कर गया था। वो ना इसलिए कि आप चाहें अब प्लीज़। अनाया बात घुमाती मासूमियत से बोली थी, जिस पर यशब आखिरकार इसकी बात मानता इस बात में सर हिला गया था। वैसे भी इसे कल अहम मिशन पर जो जाना था। स्वीटहार्ट, बट ध्यान, आइंदा मेरी कॉल कट की तो बहुत अच्छे से पेश आऊँगा। आंख विंक करते हुए इसके गाल पर लब रखता शरारत से गोया हुआ। अनाया ने फौरन नजरें झुकाई थी। तुम तो जानती हो पुलिस वाले कितने बुरे होते हैं। मुस्कुराहट दबाते वो दरवाजे से ही मिनट में बाहर चला गया। अनाया की आंखें फैली थी। क्या वो दरवाजे से आया था? पर कैसे? इसे वाकई अब महसूस हो रहा था कि पुलिस वाले कितने बुरे होते हैं। मीटिंग रूम में बैठे वो मीटिंग अटेंड कर रहा था। ब्लू पैंट कोट पहने वो हाथ देखने वाली नज़र को अपनी जानिब मतवज्जा करवाने का हुनर रखता था। अहम पॉइंट्स देखते इसके मोबाइल पर मुसलसल होती बैल ने शहरयार चौधरी की तवज्जो अपनी जानिब मबसूल करवाई थी। मैं मीटिंग में हूँ आयत, बाद में बात करता हूँ। आयत की बात सुने बगैर वो आहिस्ता आवाज़ में बोला। इस सबज आंखों वाली परी को देखे अभी चंद घंटे गुजरे थे, लेकिन इसे फिर से देखने की ख्वाहिश फिर दिल में जागी थी। लेकिन फिल वक्त वो मीटिंग में था, सो खामोशी से खुद को दोबारा से काम में लग पड़ा था।
आहत یہ جانتے بھی کہ وہ میٹنگ میں ایک بار پھر کال کر چکی تھی اور یہ سلسلہ پر چلتا ہی جا رہا تھا۔ تھک کر شہریار نے فون سائلنٹ پر لگایا اور ساتھ ہی سے ٹیکسٹ بھی بھیجا تھا جسے پڑھ آیت کان کی لو تک سرخ ہوئی تھی۔ وہیں شہریار نے اپنی مسکراہٹ دبائی تھی۔ وہاں موجود لوگ اسے یوں ہنستا دیکھ چونکے تھے۔ کم از کم وہ کام کے دوران کبھی نہیں ہنستا تھا، اور ویسے بھی اسے کبھی کوئی بے حد خاص موقع پر ہی ہنستے پایا جاتا تھا۔ اپنا کام ختم کرتے ہوئے جلد از جلد یہاں سے نکلا تھا۔ آفس سے گھر پہنچ کر آیت کی خبر لینی تھی۔ سرشاری سے وہ گھر کے اوپری حصے کی جانب بڑھا تھا۔ کمرہ کھولتے اس کا دماغ چکرا گیا تھا۔ آنکھیں ایک بار چپک کر جیسے وہ اپنے دیکھنے کی نفی کر رہا تھا۔ کمرے کی ہر دیوار پر مختلف رنگ لگے ہوئے تھے کہ ہر چیز الٹ پلٹ کر کے اپنی جگہ سے ہٹائی گئی تھی۔ اس نے آگے کو قدم بڑھائے تھے جہاں اس کا استقبال راستے میں حائل چیزیں کر رہی تھی۔ آنکھوں میں بے یقینی سی تھی۔ شہریار نے شیشے پر لپسٹک سے لکھی تحریر دیکھی تھی۔ بے بسی سے اس نے بالوں میں انگلیاں گھمائی تھی۔ آپ کا روم ایسے اچھا لگتا ہے، اگر آپ کو پسند نہیں ہے تب بھی آپ کی چوائس اچھی نہیں۔ شہریار کے لبوں کو مسکراہٹ نے چھوا تھا۔ کسی بچوں والی حرکت تھی۔ بھلا اس نے کمرے میں نظریں پھیر کر اس دشمن جہاں کو ڈھونڈنا چاہا جیسے یہ سب کارنامہ کر پتہ نہیں کہاں چھپی بیٹھی تھی۔ کمرے میں نہ ملنے پر وہ گھر میں باقی جگہ اسے تلاشنے لگا تھا۔ اچانک اس کا یوں نظروں کے سامنے نہ ہونا عجیب سی بے چینی میں بدل چکا تھا۔ اب صرف ٹیرس رہ گیا تھا اور اسے یقین تھا وہ وہی ہوگی۔ بچپن میں بھی وہ ایسی ہی تھی۔ اوپر جاتے ہی وہ ریلنگ پر ہاتھ جمائے سے کھڑی مل ہی گئی تھی۔ انم۔ بچپن سے لے کر اب نے اس نے اس کا یہ نام پکارا تھا۔ آیت نے مڑ کر اسے دیکھا۔ پل میں اس کا شرارتی روپ کھویا تھا۔ خبردار اگر آپ نے مجھے دوبارہ اس نام سے پکارا تو۔ 8 سال کی عمر سے ہی اس سے اپنے اس نام سے نفرت ہو چکی تھی، شدید نفرت۔ شہریار اس کا لب و لہجہ دیکھ سختی سے لب بھیج گیا تھا۔ اپنے غصے پر قابو پاتے ہوئے شاید اسے آیت پر نہیں نکالنا چاہتا تھا۔ وہ خاموشی سے نیچے چلا گیا تھا۔ انم بھی اس کے پیچھے گئی۔ اس میں غلطی کسی کی بھی نہیں تھی۔ شاید آیت کی اس نام سے نفرت بجا ہی تھی۔ اس کے بگڑے موڈ کو دیکھ آیت کو تھوڑا برا محسوس ہوا تھا، اس لیے وہ اب شہریار سے بات کرنا چاہتی تھی۔ شہری۔ دوسرے کمرے میں جاتے انم نے اس کے نک نیم سے اسے پکارا تھا جسے وہ بچپن میں اسے بلایا کرتی تھی۔ شہری کی جانب سے کوئی جواب نہ پا کر وہ مایوس ہوئی تھی۔ نہ جانے دل کو کچھ ہوا تھا، چہرہ بجھ سا گیا تھا۔ وہیں شہریار غصے سے بھرا پڑا تھا۔ کیا ہے؟ پکار رہی ہوں نا، بات کیوں نہیں سن رہے؟ اکتائے لہجے کے ساتھ وہ غصے سے گرائی تھی، ساتھ ہی اس کے ہاتھوں میں موجود شرٹ کھینچ کر دور پھینکی تھی۔ شہری نے اپنی سرخ ہوتی آنکھیں اس کی آنکھوں میں گاڑی تھی، لیکن انم پھر بھی اسے دیکھے جا رہی تھی۔ مسئلہ تمہارے ساتھ ہے انم۔ اگر بلا رہا ہوں منا رہا ہوں تو اس کا ہرگز مطلب نہیں کہ میں فالتو بیٹھا ہوں۔ اب ہٹو سامنے سے، مجھے چینج کرنا ہے، کام ہے مجھے۔ وہ درستگی سے بولتا اسے سامنے سے ہٹا گیا تھا۔ آیت کی آنکھوں میں آنسو بھرنے لگے تھے۔ کہاں وہ پہلے دن سے اس کی اتنی کیئر کر رہا تھا اور اب بات بھی اسے کر رہا تھا جیسے آیت کا وجود اسے گوارا ہی نہ ہو۔ وہ آنکھوں میں پانی لیے پلٹ گئی۔ یہ نام اسی لیے ہی اسے پسند نہیں تھا کہ جب بھی لیا جاتا مصیبت ہی کھڑی کرتا تھا، یا شاید یہ محض اس کا وہم تھا، کیونکہ نام تو نام ہوتا ہے۔ ذوحان اسے فلیٹ میں بند کیے خود ہی یونیورسٹی چلا گیا تھا۔ غصہ تھا کہ کم ہونے کا نام نہیں لے رہا تھا۔ منال پیچھے سے روتی یہاں سے فرار ہونے کی کوشش کرنے لگی تھی۔ سارا فلیٹ گھوم لیا۔ فلیٹ کافی خوبصورت تھا، لیکن منال کو اس سے کوئی سروکار نہ تھا۔ گھومنے کے باوجود اسے کوئی حل نہیں نکلا تھا اسے شیر کی کچار سے باہر نکلنے کا۔ منال کے ماتھے پر خوف سے پسینے آئے تھے۔ اپنی فیملی کا سوچ وہ ایک بار پھر پھوٹ پھوٹ کر رو دی تھی۔ دروازہ کھلنے کی آواز پر بھی منال نے سر اٹھا کر دیکھنے کی زحمت نہیں کی تھی، یا شاید اسے معلوم تھا کہ کون ہو سکتا ہے۔ یہ لو، کھانا کھاؤ اور کپڑے چینج کرو۔ سرسری سی نظر ڈالے وہ نظریں دوسری جانب کرتے ہوئے آہستہ سے بولا تھا۔ منال نے اپنی سوجی آنکھیں اٹھا کر اسے بہرحم کو دیکھا تھا۔ ذوحان اس کی آنکھوں میں ہی کہیں گم ہو گیا تھا۔ آنکھوں کے گرد رونے کی وجہ سے سرخ دورے نمودار تھے، جس پر ذوحان کو بے ساختہ اس پر رحم سا آیا تھا۔ مجھے گھر جانا ہے، منال نے نظریں اس کے وجیہہ چہرے پر گاڑے معصومیت سے کہا تھا، اس امید سے کہ شاید وہ مان ہی جائے۔ دیکھو، پہلے کھانا کھاؤ، ساتھ کپڑے چینج کرو، پھر آرام سے لے کر جاتا ہوں۔ ذوحان نے اس پر ترس جیسے کھا ہی لیا تھا، لیکن وہ کہاں جانتا تھا کہ آگے ایک اور طوفان اس کے انتظار میں ہے۔ منال کی آنکھوں کی چمک فوراً لوٹی تھی، چہرے پر ہلکی سی مسکراہٹ ابھری تھی، اور ساتھ ہی اس نے فوراً اس کے ہاتھ سے کپڑوں کا بیگ تھاما تھا۔ کپڑے چینج کر وہ باہر آئی تھی، جہاں فل بلیک کلر کی فراک میں سر پر شفون کا دوپٹہ لیے وہ بہت
मासूम लग रही थी। इसके बाहर आने पर जुहान ने खाना टेबल पर लगा दिया था। जुहान ने नजर बढ़कर इसे देखा। तीखे नकूश के साथ वो खासी पुरकशिश लग रही थी। जुहान ने नजरें फिर दूसरी जानिब घुमाई थी। कुर्सी खींचकर मिनाल बैठ गई। आहिस्ता से नवाले तोड़कर इसने मुंह में रखे थे। जुहान इसे खाता देख खुद भी खाने में मसरूफ हो गया था जब इसका फ़ोन बजा था। जी भाई। जुहान चेयर से उठता आहिस्ता आवाज़ में मिनाल की जानिब देख बोला, जो मुकम्मल खाने में लगी हुई थी। ये जो तुमने कारनामा किया है, हमारे बगैर इसकी वजह जान सकता हूँ? शहरयार का दो टोक लहजा जुहान के गले में घिलटी ऊपर का मधूम हुई थी। भाई क्या? इसने खुद को नॉर्मल करते बात को संभालने की कोशिश की थी। शहरयार की एक सर्द आवाज़ से ही वो अभी तक काम कर रह जाता था। कुछ जा कि ये सब अब एक दूसरी मुसीबत इन्हें रिलैक्स करने की थी। तुम अच्छे से जानते हो मैं क्या कह रहा हूँ। शहरयार की गुस्से से भरी आवाज़ उभरी थी। जुहान ने गहरा सांस लिया था। भाई मैं आकर बताता हूँ। जुहान ने कहते साथ फ़ोन बंद कर दिया। एक तो जुहान को ये समझ नहीं आता था कि शहरयार के पास ऐसा कौन सा कैमरा था जो इन सब भाइयों की खबर इस तक पहुंचा देता था। सोचते हुए जुहान ने टेंशन से माथा मसला था। शहरी से कोई चीज़ छुपा कर रखना दुनिया का मुश्किल तरीन काम था। जारी है। लाइक कमेंट करके सपोर्ट करें। शुक्रिया। खुश रहें, सलामत रहें। सो गाइस, हमारा गला सूख गया एपिसोड पढ़ते पढ़ते। प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके जाएँ। अगली वीडियो में मिलते हैं। खुदा हाफिज़, फ़ी अमानिल्लाह। और तो मेरा सनम के एपिसोड हम पहले लिखेंगे, फिर उसकी रिकॉर्डिंग करेंगे, फिर आप तक पहुँचेगी। खुदा हाफिज़। अपना ख्याल रखिएगा। खुश रहें, सलामत रहें।